कहानी का आगाज एक लड़की जूई से होता है जो एक नई सफर पर निकलने वाली होती है। उसकी बड़ी बहन उसे एक नई गाड़ी तोहफे में देती है ताकि वो आसानी से अपने बॉयफ्रेंड नोवा से मिलने न्यू मैक्सिको जा सके। अगरचे उसकी बहन इस सफर से खुश नहीं होती मगर वो उसे रोक भी नहीं पाती। एक अहम बात यह है कि जूई सुन नहीं सकती, इसीलिए दोनों बहनें साइन लैंग्वेज के जरिए बात करती हैं। रवानगी से पहले उसकी बहन उसे खबरदार करती है कि नई जगह पर मुहतात रहना, क्योंकि हर शख्स काबिले भरोसा नहीं होता। सफर के दौरान जूई मुसलसल अपने बॉयफ्रेंड को तस्वीर और पैगामात भेजती रहती है ताकि वो मुतमईन रहे। न्यू मैक्सिको पहुंचकर वो एक जगह रुकती है जहां उसकी मुलाकात हुनरी नामी एक अजीब आदमी से होती है जो हाथ से अंदाज और चीजों से साफ लगता है। इसे न इंसान नहीं बल्कि किसी पुरस्रार इल्म से जुड़ा हुआ है। जूई वहां से निकलने लगती है और हस्बे आदत तस्वीर लेने में मसरूफ होती है, मगर अचानक उसके सामने एक आदमी आ जाता है और वो मुश्किल से अपनी गाड़ी संभालती है। इसी लम्हे वो कुछ खतरनाक लोगों को देखती है जो अपनी गाड़ी से एक शख्स को कुचल देते हैं। ये खौफनाक मंजर देखकर जूई घबरा जाती है, मगर हिम्मत करके वो जख्मी शख्स को बचाने के लिए गाड़ी से बाहर निकलती है और उसे अपनी कार में बिठा लेती है। लेकिन उसका ये फैसला उसे एक बड़े खतरे में डाल देता है, क्योंकि वही घंटे फौरन वहां पहुंच जाते हैं। उनमें से एक ट्रे नामी शख्स उसे हथियार डालने को कहता है, मगर जूई हिम्मत नहीं हारती और एक छोटे चाकू से अपना दिफा करने की कोशिश करती है। इसी दौरान वो जख्मी आदमी जिसे वो बचा रही होती है अचानक एक चाकू उठाकर एक हमला आवर को मार देता है, जिससे सूरत हाल मजीद खतरनाक हो जाती है और मौका देखकर जूई वहां से भागने की कोशिश करती है। लेकिन उसकी किस्मत उसका साथ नहीं देती और ट्रे उस पर फायर कर देता है, जिससे वो जख्मी होकर गिर जाती है। इसके बाद वो लोग उसे अपने ठिकाने पर ले जाते हैं जहां उस पर बेरहमी से तशद्दुद किया जाता है। वो उसके फोन से उसके बॉयफ्रेंड की तस्वीर भी देख लेते हैं, जबकि दूसरी तरफ नोवा मुसलसल परेशान होता जा रहा होता है क्योंकि काफी वक्त से उसे जूई की कोई खबर नहीं मिल रही होती। वो आखिरकार पुलिस से राब्ता करता है, जबकि इधर ट्रे अपनी खतरनाक फैमिली हिस्ट्री बताकर जूई को डराने की कोशिश करता है और उसे उन लोगों की हड्डियां दिखाता है जिन्हें उसके खानदान ने मारा था। कुछ वक्त बाद जब सब लोग अपने कामों में मसरूफ होते हैं तो जॉय को होश आता है और उसे एहसास होता है कि उसे मजबूत तारों से बांधा गया है, मगर वो हिम्मत करके खुद को आजाद कर लेती है। जैसे ही वो फरार होने की कोशिश करती है, केलों उसे देख लेता है और उसका पीछा करता है और आखिरकार उसे दोबारा पकड़कर कत्ल कर देता है। दूसरी तरफ नव्वा अपनी गर्लफ्रेंड को ढूंढने निकल पड़ता है, जबकि अगले दिन हुनरी अपने कुत्ते के साथ घूमते हुए एक लाश तक पहुंचता है और ये लाश जॉय की होती है। उसे देखकर वो परेशान हो जाता है और उसे अपने साथ ले जाकर एक पुरस्रार रस्म के जरिए उसे दोबारा जिंदा करने की कोशिश शुरू कर देता है। हुनरी जानता था कि वो जो करने जा रहा है वो आसान नहीं बल्कि शायद नामुमकिन है, लेकिन फिर भी वो हिम्मत नहीं हारता। जब वो जॉय के जख्मों को देखता है तो उसे अंदाजा होता है कि उसके साथ कितनी बेरहमी हुई है। अपनी पुरस्रार ताकतों की मदद से वो उन लम्हात को महसूस कर लेता है जो जॉय ने झीले थे और यही चीज उसके दिल में एक अजीब दर्द पैदा कर देती है। वो हर सूरत उसे वापस जिंदगी में लाने का फैसला करता है, चाहे उसे उसके लिए कितनी ही खतरनाक रसूमात क्यों ना करनी पड़ी। वो ऐसे मंत्र पढ़ना शुरू करता है जो आम दुनिया के नहीं बल्कि अंधेरे की ताकतों से जुड़े होते हैं और अचानक एक अजीब मंजर सामने आता है। जॉय का जिस्म हवा में उठने लगता है जैसे कोई नामालूम ताकत उसे अपनी गिरफ्त में ले रही हो। अचानक जॉय की आंखें खुलती हैं और वो पहले जैसी नहीं रहती। उसके अंदर कुछ बदल चुका होता है। वो हुनरी को जोर से धक्का देकर दूर फेंक देती है और गुस्से से भरे लहजे में कहती है कि वो सबको सजा देगी। उसके अल्फाज में एक अजीब सर्दी और इंतकाम की आग होती है। हुनरी फौरन कुछ करता है जिससे वो वक्ती तौर पर पुरसुकून हो जाती है। अगली सुबह जब जॉय को मुकम्मल होश आता है तो वो उलझन में होती है। उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो कहाँ है और उसके साथ क्या हुआ है, लेकिन जैसे जैसे यादें वापस आती हैं उसके अंदर बदले की आग भड़कने लगती है। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई एक टेलीफोन तक पहुंचती है और वहां से नव्वा को कॉल करती है। हैरत की बात यह होती है कि अब वो सुन सकती है। उसकी आवाज सुनकर नव्वा को सुकून मिलता है, मगर जॉय रोते हुए उससे मदद मांगती है और कहती है कि वो उसे यहाँ से ले जाए। नव्वा उसे तसल्ली देता है और कहता है कि वो उसका पता लगाकर फौरन पहुंचेगा। इसी दौरान एक पुलिस गाड़ी वहां रुकती है और जॉय मदद मांगने के लिए आगे बढ़ती है, मगर जल्द ही उसे एहसास होता है कि ये शख्स भी उन्हीं जालिम लोगों में शामिल था जिन्होंने उसके साथ जुल्म किया था। इसीलिए जॉय सीधा हनरी के पास वापस आती है और उसे देखते ही हनरी सब कुछ समझ जाता है। वो उसे बताता है कि इसका बचना तकरीबन नामुमकिन था, मगर उसने अपनी तमाम ताकत लगाकर उसे वापस लाने की कोशिश की। वो कामयाब तो हो गया, लेकिन
اس کے ساتھ کچھ اور بھی ہو گیا ہے۔ ہنری اسے حقیقت بتاتا ہے کہ ایک قدیم جنگجو کی روح اس کے جسم میں داخل ہو چکی ہے، ایک ایسا شخص جس کے خاندان کو انہی ظالم لوگوں کے آباء و اجداد نے ختم کیا تھا۔ اب وہ روح جوئی کے ساتھ جڑ چکی ہے اور اسی کے ذریعے اپنا بدلہ پورا کرنا چاہتی ہے، لیکن ہنری اسے خبردار بھی کرتا ہے کہ اس کا جسم زیادہ دیر تک یہ بوجھ برداشت نہیں کر سکے گا، اس لیے وقت بہت کم ہے۔ دوسری طرف ٹرے اپنے ساتھیوں کو اکٹھا کرتا ہے اور انہیں سچ بتاتا ہے کہ جوئی اب زندہ ہے اور وہ سب کے پیچھے آ رہی ہے۔ وہ سب کو خبردار کرتا ہے کہ یہ کوئی عام لڑکی نہیں رہی اور اب وہ ایک ایک کر کے سب سے بدلہ لے گی۔ اس خطرے کو دیکھتے ہوئے وہ سب مل کر ایک منصوبہ بناتے ہیں تاکہ اسے ہمیشہ کے لیے ختم کیا جا سکے۔ اسی دوران ایک اور واقعہ سامنے آتا ہے جب ایک کتا کسی لاش کے ٹکڑے کو نوچتا ہوا پایا جاتا ہے، جس پر اس کی مالکن پولیس کو اطلاع دیتی ہے۔ جب شیرف اس معاملے کی تفتیش کرتا ہے تو اسے کچھ سراغ ملتے ہیں جو سیدھا جوئی تک پہنچتے ہیں۔ ادھر نوا اپنی گمشدہ گرل فرینڈ کے غم میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے، مگر اسے یہ نہیں معلوم ہوتا کہ جوئی اس کے بہت قریب ہے اور اسے دیکھ رہی ہے۔ وہ خود کو اس کے سامنے ظاہر نہیں کرتی کیونکہ وہ اپنی حالت سے واقف ہے اور نہیں چاہتی کہ وہ اسے اس طرح دیکھے۔ وہ ایک پیغام کے ذریعے اسے خود سے دور رہنے کو کہتی ہے، لیکن نوا سمجھ جاتا ہے کہ وہ قریب ہی ہے۔ جیسے ہی وہ اسے ڈھونڈنے کے لیے باہر نکلنے لگتا ہے، اچانک وہی گنڈے اس پر حملہ کر دیتے ہیں اور اسے اغوا کر کے اپنے ساتھ لے جاتے ہیں تاکہ اسے بطور چارہ استعمال کر سکیں۔ لیکن انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ جوئی ان سب سے ایک قدم آگے ہے۔ وہ ان کا پیچھا کرتی ہے اور اچانک حملہ کر دیتی ہے۔ ایک ایک کر کے وہ ان کے آدمیوں کو نشانہ بناتی ہے، جس سے وہ گھبرا کر بھاگنے لگتے ہیں۔ وہ گاڑی پر چڑھ کر ان کا تعاقب جاری رکھتی ہے اور کیلوں کے ساتھ زبردست لڑائی کرتی ہے، مگر ٹرے موقع دیکھ کر گاڑی کو اچانک روکتا ہے اور اسے نیچے گرا کر کچل دیتا ہے۔ حیران کن طور پر جوئی اس سب کے باوجود زندہ رہتی ہے، لیکن وہ نوا کو اپنے ساتھ لے جانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور اسے اپنے اڈے پر لے جا کر باندھ دیتے ہیں۔ اب وہ سب سمجھ چکے ہوتے ہیں کہ جوئی کے اندر کوئی غیر معمولی طاقت موجود ہے، اس لیے وہ اسے ختم کرنے کے لیے مزید خطرناک لوگوں کو بلاتے ہیں۔ دوسری طرف جوئی شدید زخمی ہونے کے باوجود خود کو سنبھالتی ہے اور اپنے ٹوٹے ہوئے جسم کو کسی طرح دوبارہ جوڑ لیتی ہے۔ اسی دوران اس کے اندر موجود روح دوبارہ ظاہر ہوتی ہے اور اسے مزید طاقت اور ہتھیار دیتی ہے تاکہ وہ اپنی لڑائی جاری رکھ سکے۔ اب جوئی پہلے سے کہیں زیادہ خطرناک ہو چکی ہوتی ہے۔ وہ ایک ایک کر کے اپنے دشمنوں کا شکار کرتی ہے، یہاں تک کہ صرف ٹرے باقی رہ جاتا ہے اور اب آخری ٹکراؤ قریب آ چکا ہوتا ہے۔ جوئی اپنے بوائے فرینڈ کے قریب آ کر بھی خود کو اس کے سامنے ظاہر نہیں کرتی کیونکہ وہ اپنی موجودہ حالت سے شرمندہ ہوتی ہے۔ وہ چپ چاپ وہاں سے چلی جاتی ہے جیسے اسے معلوم ہو کہ اس کا راستہ اب الگ ہو چکا ہے۔ دوسری طرف ٹرے سچ جاننے کے لیے سیدھا ہنری کے پاس پہنچتا ہے کیونکہ اب اسے یقین ہو چکا ہوتا ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے پیچھے یہی آدمی ہے۔ جب وہ ہنری سے سوال کرتا ہے تو ہنری صاف بتاتا ہے کہ اس نے جوئی کو مارا نہیں بلکہ اسے بچانے کی کوشش کی تھی، لیکن اسی عمل کے دوران ایک طاقتور جنگجو کی روح اس کے جسم میں داخل ہو گئی اور یہی وجہ ہے کہ وہ دوبارہ زندہ ہو گئی ہے۔ ٹرے یہ سن کر گھبرا جاتا ہے اور فوراً پوچھتا ہے کہ اسے کیسے روکا جا سکتا ہے۔ ہنری اسے ایک واحد راستہ بتاتا ہے کہ اس روح کو سکون دینے کے لیے اس کے جسم کو مقدس زمین میں دفن کرنا ہوگا ورنہ وہ تباہی مچاتی رہے گی۔ یہ سن کر ٹرے واپس جاتا ہے اور اپنے لوگوں کے ساتھ مل کر قبریں کھودنے لگتا ہے تاکہ وہ اس جنگجو کی باقیات تلاش کر سکے، مگر اسے جلد ہی پتہ چلتا ہے کہ اصل باقیات اس کے پاس نہیں بلکہ جوئی کے ساتھ ہیں۔ اسی دوران جوئی وہاں پہنچ جاتی ہے اور دونوں کے درمیان آخری مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ ٹرے پوری طاقت سے اس پر حملہ کرتا ہے اور ایک بھاری ہتھیار کے ساتھ لڑائی شروع ہو جاتی ہے، مگر جوئی اب پہلے جیسی نہیں رہی ہوتی۔ اس کے اندر موجود طاقت اسے ہر وار سے بچاتی ہے اور وہ پلٹ کر ایسا حملہ کرتی ہے کہ ٹرے بری طرح زخمی ہو جاتا ہے۔ لڑائی انتہائی خطرناک ہو جاتی ہے جہاں دونوں اپنی آخری حد تک پہنچ جاتے ہیں۔ ایک لمحے میں لگتا ہے کہ جوئی جیت جائے گی، مگر ٹرے چالاکی سے اسے شدید زخمی کر دیتا ہے، لیکن جوئی بھی پیچھے نہیں ہٹتی اور آخری وار میں اسے ختم کر دیتی ہے۔ کچھ دیر بعد نوا وہاں پہنچتا ہے اور تباہی کا منظر دیکھ کر ساکت رہ جاتا ہے۔ وہ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی محبت کو اس حالت میں دیکھتا ہے جہاں وہ زندہ بھی ہے اور نہیں بھی۔ جوئی کمزور آواز میں اس سے درخواست کرتی ہے کہ وہ اسے آزاد کر دے کیونکہ یہی واحد راستہ ہے جس سے اس کی روح کو سکون مل سکتا ہے۔ یہ سن کر نوا ٹوٹ جاتا ہے، مگر وہ ہمت کرتا ہے اور اس کی آخری خواہش پوری کرنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ آخرکار وہ دل پر پتھر رکھ کر اسے آگ کے حوالے کر دیتا ہے اور جیسے ہی شعلے بلند ہوتے ہیں ایک عجیب سکون کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے جوئی اور اس کے اندر موجود روح دونوں کو آزادی مل گئی ہو۔